मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इन तुसिबका हसनतुन तसूहुम व इन तुसिबका मुसीबतुन यक़ूलू क़द अख़ज़ना अमरना मिन क़ब्ल। जब आपको कोई मुसीबत पहुंचती है तो ये खुश होते हैं, और जब खुशी पहुंचती है तो ये गमज़दा होते हैं। तो ये भी एक मुनाफिक की अलामत है कि आप देख लिया करें अपने दोस्त अहबाब में, अपने साथ बैठने वाले लोगों में, जो भी आपकी मुसीबत पे खुश हो रहा है, इसका मतलब ये 2 नंबर है। और जो आपकी खुशी पे हसद का शिकार हो रहा है, तकलीफ हो रही है, तो इसका मतलब ये भी 2 नंबर आदमी है। तो 1 नंबर आपके हकीकी दोस्त वही हैं जो आपकी खुशी पे खुश और आपके गम पे गमज़दा हो। आगे अल्लाह ने अगली आयत में तवक्कुल का बेहतरीन तरीका बताया है। कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुवा मौलाना व अलल्लाहि फलियतवक्कलिल मुमिनून। ये बहुत अहम आयत है। क्या नबी आप इन मुनाफिकीन से कह दीजिए कि हमें वही मुसीबत पहुंचती है जो अल्लाह ने हमारे मुक़द्दर में लिख दी है, वो हमारा दोस्त है, और मोमिनों को अल्लाह ही पर तवक्कुल करना चाहिए। देखें, ऑर्डर तवक्कुल का बाद में दिया जा रहा है कि मोमिन को चाहिए अल्लाह पे तवक्कुल करे, ये ऑर्डर है ना। तवक्कुल का तरीका पहले सिखाया जा रहा है। 2 तरीके सिखाए हैं। एक ये कि जब भी कोई मुसीबत पहुंचे, भाई ये तो हमारे मुक़द्दर में लिख दी थी, तो जो चीज़ अल्लाह के इल्म में पहले से थी और अल्लाह ने तकदीर में लिख दी थी, उस पे गम किस बात का? जो काम होना ही था, जो तयशुदा है, उस पे किस बात का गम? तो एक तो इस तरह से इंसान को अल्लाह पे तवक्कुल करना चाहिए कि हम अल्लाह के हुक्म को फॉलो करेंगे। मुसीबत अगर मुक़द्दर हुई तो वो वैसे भी आके रहेगी, नहीं मुक़द्दर हुई तो नहीं आएगी। लिहाजा हमने एतमाद किस पे करना है? अल्लाह पे, और अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी नहीं करनी। तो इस तरह से इंसान में अल्लाह पे तवक्कुल पैदा होता है और उसको सुकून मिलता है। तो एक तरीका तो ये। दूसरा अल्लाह ने क्या बताया? हुआ मौलाना, वो हमारा दोस्त है। दोस्त जब आपका खैरख्वाह होता है तो वो अगर कोई मुसीबत आपको पहुंचा रहा है तो आपके फ़ायदे के लिए। जैसे कोई डाकू अगर छुरा लेके आपको काटना शुरू कर दे, आप चीखेंगे, चिल्लाएंगे, उसको कत्ल करने की कोशिश करेंगे, डिप्रेशन में जाएंगे। लेकिन यही काम कोई माहिर सर्जन आपको बाकायदा लिटा के चीर फाड़ शुरू कर दे, तो इस चीर फाड़ के आप उसको पैसे देते हैं, इसलिए कि डॉक्टर को आप अपना खैरख्वाह समझते हैं। आप समझते हैं अगर मेरा पेट काट रहा है तो मेरे फ़ायदे के लिए काट रहा है ये, और डाकू काट रहा है तो ये आपके फ़ायदे के लिए नहीं काट रहा। तो कुरान ने तवक्कुल का दूसरा तरीका क्या बताया? सुकून का, टेंशन ख़त्म करने का, कि जो भी मुसीबत पहुंचे अल्लाह की तरफ से, नंबर 1। नंबर 2, अल्लाह हमारा खैर ख्वाह है, वो हमारा बुरा नहीं सोचता। तो मुसलमान के लिए ये 2 बहुत अहम पॉइंट हैं, 2 बहुत अहम बातें हैं इस्तेहज़ार के लिए, जिससे उसका गम ख़त्म होता है। और काफिर के पास तसल्ली के लिए कोई ऐसा जुमला नहीं है जिससे उसको मुसीबतों में तसल्ली हो। अगली जो आयत है, क़ुल हल तरब्बसून बिना इल्ला इहदल हुस्नयैन। ए नबी आप मुनाफिकीन से कह दीजिए कि तुम इंतज़ार कर रहे हो कि अल्लाह हमें 2 अच्छाइयों में से एक देगा। यानी क्या मतलब? हमें जंग में या तो शिकस्त हो जाएगी, सब्र का सवाब मिलेगा, शहादत का सवाब मिलेगा, और अगर फ़तह हो गई, सुबहान अल्लाह, फ़तह तो फ़तह है, फिर दुनिया में हमें अल्लाह इज़्ज़त देगा, माले गनीमत देगा, हुकूमत देगा हमें। तो ये भी मोटिवेशन के लिए कितनी ज़बरदस्त बात है कि मुसलमान को किसी हाल में परेशान होने की इजाज़त नहीं है। बुखारी मुस्लिम की हदीस में इस मज़मून को और अच्छे अंदाज से, यानी और दूसरे अंदाज से बयान किया गया और डिटेल में। वो क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अजबल लि अम्रिल मोमिन इन्न अम्रहु कुल्लहु लहु खैर इन असाबतहु सर्राउ शकरा फकान खैरल्लाह व इन असाबतहु ज़र्राउ सबरा फकान खैरल्लाह वलैसा ज़ालिका इल्ला लिल मोमिन। नबी ने फरमाया, मुसलमान का मामला बड़ा अजीब है। इसे खुशी पहुंचती है तो अल्लाह का शुक्र अदा करता है, इस शुक्र से इसके दर्जात और बुलंद होते हैं, ये शुक्र इसके लिए मजीद खैर का जरिया बन जाता है। और अगर इसे कोई टेंशन पहुंचती है, सब्र करता है, ये सब्र इसके दर्जात की बुलंदी का जरिया बन जाता है, इसके लिए खैर का जरिया बनता है। और आखिर में आपने फरमाया, ये ऑप्शन मोमिन के अलावा किसी और के पास नहीं है, काफिर के पास ये ऑप्शन नहीं है, क्योंकि वो इसको अल्लाह की तरफ से समझता ही नहीं है। तो यही इस आयत में बयान किया गया है कि हमें तो 2 अच्छाइयाँ ही पहुंचेंगी, यानी जिसको तुम बुराई कह रहे हो वो भी हमारे हक में अच्छाई है। तो जब भी आपकी ज़िंदगी में कोई गम आए, परेशानी आए, कोई टेंशन आए, तो आप समझें ये देखने में टेंशन है, हकीकत में तो कुरान इसको भी हुस्ना कह रहा है। हुस्ना का मतलब हुसन से निकला है ना, हसन, हुसन, हसीन, ये सब एक ही मादे के निकले हुए अल्फाज हैं, अच्छाई। तो हमें तो हमेशा अच्छाई ही पहुंचती है, मुसलमान को बुराई नहीं पहुंचती कभी भी।
اور اس کے برعکس جو کافر اور خدا کے باغی اور نافرمان ہیں تو قرآن ان کے بارے میں کہہ رہا ہے نتربص بکم ان یصیبکم اللہ بعذاب من عنده او بایدینا، تم اپنی خوشیوں پہ اتراؤ نہیں، یا تو اللہ ہمارے ذریعے عذاب دے گا یا خود ہی عذاب دے دے گا۔ ایسا ہی ہوتا ہے ان کی، آپ بڑھاپا دیکھ لیں، ان کی موت دیکھ لیں، پھر موت کے بعد کی زندگی تو قرآن نے بیان کی تو بہت بھیانک ہے۔ تو کبھی بھی اللہ کے نافرمان کی ظاہری حالت سے متاثر ہمیں نہیں ہونا چاہیے۔ آگے ہم چلتے ہیں، قل انفقوا طوعا او کرہا لن یتقبل منکم، اے منافقو تم خوشی سے خرچ کرو یا مجبوری میں، اللہ صدقے کو تمہارے قبول نہیں کرے گا۔ اس سے ہمیں ایمان کی ویلیو کا، ایمان کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے۔ جو شخص توحید پرست نہیں ہے، رسالت کا منکر ہے، کسی بھی طرح سے اسلام کی بیسک جو عقیدے ہیں ان کا انکار کرتا ہے، جو اسلام سے خارج ہے، تو قرآن و حدیث میں یہ مضمون بہت اہتمام سے بیان کیا گیا ہے کہ اس کی نیکیاں رائی کے ایک راکھ کے پہاڑ کے برابر ہے، جو دیکھنے میں بہت بڑا لگتا ہے، پھونک مارو تو پورا پہاڑ غائب۔ تو کافر جتنی نیکیاں کر رہے ہیں بس دنیا میں ان کو اس کا اجر اللہ دینا چاہے گا تو دے دے گا، دنیا میں شہرت، عزت، دولت کی صورت میں، آخرت میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اور مسلمان جو ایمان والا ہے، حدیث میں آتا ہے آدھی کھجور کے ذریعے بھی بعض دفعہ جہنم کی آگ سے اللہ بچا لیتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے نا ایک شخص نے پیاسے کتے کو پانی پلایا اور اللہ نے اس کو بخش دیا۔ تو اس لیے ایمان پہ کبھی سودے بازی نہ کریں۔ بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کتنے مسلمان اسلامی کنٹریز سے یورپ، امریکہ کی طرف جاتے ہیں، غیر مسلموں میں رہتے ہیں اور وہ بھی کلمہ کفر کہنا شروع کر دیتے ہیں، ان کو اپنے ایمان کی ویلیو کا اندازہ نہیں ہے، وہ بھی اسلام پہ اسی طرح سے اعتراضات شروع کر دیتے ہیں، اس کو ہلکا سمجھتے ہیں وہ۔ تو یہ ہلکا نہیں ہے، اللہ کی نظر میں یہ بہت بڑا معاملہ ہے، اس سے آپ کی ساری نیکیوں کی ویلیو زیرو ہو جائے گی آپ کی۔ تو ایمان کی قدر کریں۔ میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ یہ جو دعا قرآن میں آتی ہے نا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب، یہ دعا علماء کہتے ہیں بار بار مانگنی چاہیے۔ اللہ جب تو نے ہمیں ایک دفعہ ایمان کی توفیق دے دی تو اب ہمیں ایمان سے ہرگز ہمارے دلوں کو پھیرنا نہیں، تو موت ہماری ایمان پر ہی ہو، خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو۔ وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَىٰ، اللہ نے منافق کی ایک علامت بیان کی کہ یہ نماز پڑھتے ہیں سستی کے ساتھ۔ سستی کیوں ہوتی ہے؟ ان کا اللہ رسول پہ ایمان ہی نہیں ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ نماز میں اگر آپ نے لذت پیدا کرنی ہے نا، تو جس کے لیے نماز پڑھی جا رہی ہے اس کا استحضار پیدا کریں، اس کی عظمت دل میں پیدا کریں، اس کی محبت پیدا کریں، اس سے آپ کو نماز میں لطف اور مزہ آنا شروع ہوگا۔ فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ، اس میں ہمیں سبق ملتا ہے کہ نافرمان کے مال اولاد دیکھ کر کبھی بھی متاثر نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اولاد کی کثرت ہر دور میں پسندیدہ سمجھی جاتی تھی، پہلے زمانے میں لوگ فخر کرتے تھے، تو یہ ہمیں نیچر کے خلاف فیملی پلاننگ والوں نے چلا دیا ہے کہ 2 بچے ہی اچھے۔ تو اولاد کی کثرت، جیسے مال کی کثرت قابل فخر ہے تو ایسے اولاد بھی تھی، تو کافر بھی اس پہ فخر کرتا تھا۔ اب جو ہے نا وہ فیملی پلاننگ والوں نے سارا سسٹم ہی الٹا کر دیا ہے۔ اور آخری جو بات ہمیں پتہ چلتی ہے وَمِنْهُمْ مَن يَلْمِزُكَ فِي الصَّدَقَاتِ، کہ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ جب تک آپ ان کو دیتے رہیں گے تو خوش رہیں گے، دینا بند کر دیا تو ناراض ہو جائیں گے۔ ایسے رشتہ داروں میں بھی ہوتے ہیں کہ آپ دیں گے تو خوش رہیں گے، دینا بند کیا تو ناراض، یہ نہیں دیکھیں گے کہ یار پہلے بھی اس نے دیا ہے ہمیں حالانکہ ہم مستحق تو نہیں تھے۔ تو اس طرح کے ناشکرے لوگوں سے بھی ہوشیار رہنا چاہیے اور خود بھی سوچنا چاہیے کہ ہم ان ناشکرے میں تو نہیں ہیں۔ اولاد پہ والدین کتنا احسان کرتے ہیں، جب کبھی تھوڑی سی کوتاہی ہوتا ہے اولاد کیسی نافرمان بن جاتی ہے، تو ان کے احسانات کے بوجھ تلے ہم دبے ہوئے ہیں۔ عورت پہ شوہر احسان کرتا ہے، کبھی اونچ نیچ ہو جائے تو وہ ناشکری پہ آ جاتی ہے۔ تو یہ سب چیزیں نفاق کی علامات میں